बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 13 अक्टूबर 2025 पीर का दिन। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जंग अभी खत्म नहीं हुई। इस वक्त नई दिल्ली में बहुत बड़े पैमाने पर प्लानिंग हो रही है। पाकिस्तान ने यह अनाउंस कर दिया है कि दिस इज द न्यू नॉर्मल, अब ऐसे ही चलेगा। अफगानिस्तान की हुकूमत ने भारत की ईमा पर जंग तो छेड़ी, लेकिन भारत की तरह यह भी मिस कैलकुलेशन कर पाए। पाकिस्तान का रिस्पॉन्स बहुत सख्त था। अफगानिस्तान की इमेजिनेशन और अफगानिस्तान की एक्सपेक्टेशन से और उनके तमाम तर अंदाजों से 10 गुना ज्यादा पाकिस्तान ने रिस्पॉन्स दिया। लेकिन अब पाकिस्तान ने अपनी पॉलिसी में एक बहुत बड़ा शिफ्ट लाकर पूरे का पूरा रीजनल मंजरनामा तब्दील कर दिया है। पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत को तालिबान रिजीम करार दे दिया है और ये ख्वाहिश जो है इसका इजहार कर दिया कि हम उम्मीद करते हैं कि अफगानिस्तान के अवाम कभी ना कभी अपनी मुंतखब नुमाइंदा हुकूमत जो है वो भी देखेंगे। अब इसमें जो असल कहानी है वो ये है कि पाकिस्तान के ऊपर हमला और पाकिस्तान से जंग हारने के बाद इस वक्त अफगान तालिबान के अंदर भी रिजेंटमेंट पाई जा रही है। तालिबान जो है वो उनकी हुकूमत के अंदर से ही इस वक्त बगावत जो है उसने सर उठा लिया है और सवाल ये हो रहा है कि पाकिस्तान पर हमला क्यों किया। जब लड़ नहीं सकते थे तो मजीद जलील और रुस्वा होने का फैसला क्यों किया, किसकी ईमा पर किया। क्योंकि ये बात याद रखिएगा कि एक तरफ तो भारत अफगानिस्तान को बरगला रहा है, लेकिन ऑन दी अदर हैंड चाइना, रशिया, ईरान और पाकिस्तान, ये चार मुल्क अफगानिस्तान को समझा चुके हैं और बहुत क्लियर लफ्जों में समझा चुके हैं कि भारत पहले वेस्ट का आलायकार बना रहा, जमीन पे आके गिर गया, अब आप कम से कम भारत के आलायकार ना बने। लेकिन यूं लग रहा है कि अफगानिस्तान की जो अंदर इस वक्त करंट रिजीम है जिसे दुनिया भर में कोई भी रिकॉग्नाइज नहीं करता, अब भारत ना सिर्फ उसे रिकॉग्नाइज करने जा रहा है बल्कि भारत और अफगानिस्तान की प्यार की पिंगें जो है वो पाकिस्तान के लिए भी एक कंसर्न है। कल की रात भी पाकिस्तान एयरफोर्स मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट पर थी कि भाई ईस्टर्न और वेस्टर्न बॉर्डर्स दोनों एक्टिव है, यानी इस वक्त एक टू फ्रंट वॉर जो है उसका बीज भारत ने बो दिया हुआ है। लेकिन अफगान तालिबान को अब उनके अपने घर से जो रिजेंटमेंट है वो उठानी पड़ रही है। सबसे पहले तो नाज़रीन किराम मैं आपको ये बताऊं कि न्यूयॉर्क टाइम्स जो है उसने एक आर्टिकल लिखा है और न्यूयॉर्क टाइम्स ने कहा है कि बॉर्डर क्लैशेस बिटवीन अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान थ्रेटन अ वाइडर कॉन्फ्लिक्ट, यानी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान होने वाले जो बॉर्डर क्लैशेस हैं उनकी वजह से एक बहुत बड़ा और एक वाइडर कॉन्फ्लिक्ट जो है वो भी सर उठा सकता है। और अब जो हो रहा है ये बहुत आगे जाकर रुकेगा और पाकिस्तान ने एक ऐसी चाल चली है जिसे कहते हैं ना 100 सुनार की एक लोहार की। पाकिस्तान ने डिप्लोमेटिक फ्रंट पे मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान आर्मी ने बहुत फेंटा लगाया। 200 से ज्यादा अफगान तालिबान और उनके साथ खारजी और फितनल हिंदुस्तान, इन सबको वासिले जहन्नुम किया। 21 चेक पोस्टें तबाह कर दी, झंडे लहरा दिए, चेक पोस्टों पर कब्जे कर लिए। लेकिन मैं समझता हूं इससे भी ज्यादा कारी जर्ब जो है वो पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने लगाई। अफगानिस्तान की हुकूमत की लेजिटिमेसी जो वो हासिल करने की कोशिश कर रहे थे 2021 से लेकर आज के दिन तक, उन सारी कोशिशों को पाकिस्तान ने मल्टीप्लाई बाय 0 कर दिया है। और पाकिस्तान के इस एक मूव से जियोपॉलिटिकल सिचुएशन और रीजनल सिचुएशन और अफगान तालिबान की ग्लोबल कम्युनिटी के अंदर स्टैंडिंग जो है वो बहुत ज्यादा कम हुई है। अब इस सब के अंदर वो इस गैप को फिल करेंगे इंडिया के साथ अपने मामला दुरुस्त करके। लेकिन उन्हें ये याद रखना होगा कि पाकिस्तान इस वक्त वेस्ट के साथ, पाकिस्तान इस वक्त चाइना रशिया के साथ और पाकिस्तान इस वक्त गल्फ के साथ जो बेहतरीन डिप्लोमेसी और पाकिस्तान बेहतरीन ताल्लुकात एंजॉय कर रहा है, ये इसका जो खमियाजा है वो अफगान तालिबान को भी भुगतना पड़ेगा। भारत तो भुगत ही रहा है पाकिस्तान के खिलाफ खड़े होकर। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है नाज़रीन इकराम कि पाकिस्तान ने बाज़ाब्ता तौर पर अफगान तालिबान को आज अब से कुछ देर पहले ये वार्निंग दी है कि टीटीपी टेररिज्म जो पाकिस्तान के अंदर होगा इट विल बी रिटेलिएटेड विद स्ट्राइक्स इन काबुल, यानी पाकिस्तान के किसी भी शहर में टीटीपी या फितनल खवारिज या फितनल हिंदुस्तान कोई हमला करेंगे, हर हमले का जवाब जो है वो एयर स्ट्राइक्स की सूरत में कहां पर दिया जाएगा? हर हमले का जवाब जो है वो एयर स्ट्राइक्स की सूरत में काबुल में दिया जाएगा। और अब ये बताया गया है कि वी आर टायर्ड ऑफ पिकिंग अप बॉडीज, हम लाशें उठा उठा के थक गए हैं, हमारी पेशेंस जो है वो खत्म हो चुकी है और हम एनीवेयर एंड एवरीवेयर टीटीपी जो अफगानिस्तान में कहीं भी और जहां कहीं भी हुई हम उसे टारगेट करेंगे और इस पॉलिसी में देयर इज नो चेंज। अब नाज़रीन इकराम कंधार के अंदर जो तालिबान के सुप्रीम लीडर बैठे हैं, तालिबान के अंदर भी 2 ग्रुप्स हैं, ये याद रखिएगा, और कंधारी ग्रुप भी है, फिर दूसरा ग्रुप भी है। कंधार के अंदर जो तालिबान के सुप्रीम लीडर हैं उन्होंने, मैंने आपको कल भी ये खबर दी कि एक बहुत ही रेयर किस्म का रेडियो ब्रॉडकास्ट हुआ और उस रेयर किस्म के रेडियो ब्रॉडकास्ट के अंदर इस तरह नॉर्मली नहीं होता। उन्होंने अपने तमाम कमांडर्स को कहा कि भाई आप अफगानिस्तान के तुलु अर्ज में अपनी जो पेट्रोलिंग है और अपना गश्त जो है उसे बढ़ा दें, कहीं से भी कुछ भी हो सकता है। और उन्होंने इवन ये कहा
کہ جس شہر میں میں رہتا ہوں کندھار کے اندر سیکیورٹی ضرور بڑھائی جائے. اب اس چیز کو بھی اس طرف کنیکٹ کیا جا رہا ہے. اٹ از ناٹ اباؤٹ پاکستان بائی دا وے, اٹ از اباؤٹ دی انٹرنل رفٹ. اور اس سب کے اندر NRF جو ناردرن ریزسٹنس فرنٹ ہے اور احمد مسعود ہے, اس نے کہا ہے کہ بھائی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز جو ہیں اپنے جنگجوؤں کو کہہ دیے, یہ طالبان مخالف گروپ کا سربراہ, اور یہ فوجی کارروائی تو طالبان کے خلاف نہیں کر سکتا, لیکن اس نے اپنے گروپ کے لوگوں کو کہا ہے کہ سیبوٹاج اٹیکس کرنے شروع کر دو, IBOs کرنے شروع کر دو, ان کی لیڈرشپ کو طول و عرض میں نشانہ بنانا شروع کر دو اور انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کیری آؤٹ کرو. اب اس سب کے اندر افغان طالبان کے اندر ایک بہت پریشانی پائی جا رہی ہے کہ بھائی اتنا سب کچھ ہو رہا ہے, تو اس سب میں آپ پاکستان جو ہے اس پر آپ نے حملہ کیوں کیا, اور آپ انڈیا کے ساتھ اپنے معاملات کیوں درست کر رہے ہیں؟ اب طالبان کے اندر ہی ایک گروپ جو ہے وہ اٹھ کھڑا ہوا ہے, اور طالبان ان فائٹنگ جو ہے وہ ہماری اطلاعات کے مطابق بڑھ چکی ہے, اور فیکشنز جو ہیں اب وہ کیا کر رہے ہیں. اب ایک گروپ ہے افغان طالبان کا, یہ میں آپ کو ایکسکلوزیو خبر دے رہا ہوں, وہ TTP کی لوکیشنز اب پاکستان کو ہینڈ اوور کر رہے ہیں. یعنی وہ پاکستان کو بتا رہے ہیں کہ بھائی جان ہمارا آپ سے کوئی پھڈا نہیں, یہ دوسرا گروپ یہ ذرا ڈومیننٹ ہے ان دا گورنمنٹ سسٹم اینڈ دا گورنمنٹ اسٹرکچر, بٹ بھائی ہم اس چیز کو اپوز بھی کرتے ہیں اور ہم آپ کے ساتھ بھی ہیں. اچھا, ناردرن ریزسٹنس فرنٹ نے بھی خیر مقدم کیا ہے پاکستان کی سٹرائکس کا TTP کے اوپر, اور اب افغان طالبان کے اندر سے گروپس جو ہیں وہ اٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ بھائی پاکستان جو ہے وہ ٹھیک کر رہا ہے, اور پاکستان کو وہ ایون TTP کی لوکیشنز دے رہے ہیں کہ بھائی مارو انہیں, تم لوگ مارو, اس کام کو ختم کرو. اب جو سپلٹس ہیں وہ بیسیکلی بہت زیادہ وائڈن ہو چکی ہیں ناظرین اکرام, دس از کنفرمڈ, اور جو حالات ہیں وہ اچھے خاصے خراب ہیں, اور ان کے آپسی اختلافات بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں, اور کندھار جو ہے وہ اس وقت آئسولیٹڈ نظر آ رہا ہے. آئی ریپیٹ, کندھار از آئسولیٹڈ, اور اس وقت کوئی نہ کوئی افغانستان سے آپ کو ان دا نیکسٹ فیو ڈیز یا نیکسٹ فیو ویکس ایک بہت بڑا سرپرائز مل سکتا ہے. یعنی لاوا جو ہے وہ اندر ہی اندر پک رہا ہے, اور اب یہ لاوا پھٹنے کا وقت آن پہنچا ہے. کسی بھی لمحے کچھ بھی ہو سکتا ہے, اور صورتحال جو ہے وہ افغان طالبان کو اب اپنی پڑنے جا رہی ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں, پاکستان سے پنگا تو لے لیا, بھارت کے ساتھ پیار کی پینگیں بھی بڑھا لی, اور انہیں لگ رہا ہے کہ آل از ویل, سب ٹھیک ہو جائے گا, ہم اپنے حساب سے چیزیں ٹھیک کر لیں گے, ہم اپنی مرضی کر لیں گے, ہم نے جو پلاننگ کی ہوئی ہے وہ بھی پلاننگ پوری ہو جائے گی. نہ چننا انج نہیں. اب آپ اگر انڈیا کے ساتھ اپنے, اور انہوں نے تو اب کشمیر کے مدے کے اوپر بھی انہوں نے امت کے ساتھ غداری کر دی ہے, انہوں نے اسلام کے ساتھ غداری کر دی ہے, مسلمانوں کے ساتھ غداری کر دی ہے. اطلاع کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ کشمیر کوز, اور اب مقبوضہ وادی کے اندر سے ان کی سٹرگل دیکھو نا, وہ آج بھی ڈٹے ہوئے ہیں, وہ آج بھی کلمے کی بنیاد پہ لڑ رہے ہیں, اور اب یہ بھارت کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کشمیر کوز تک کا سودا کر دیا افغان طالبان نے. اور وہ پھر اجیت دوول ٹھیک کہتا تھا نا 10 سال پہلے کہ بھئی ہم طالبان کو کنٹرول کر لیں گے, یہ کرائے کے قاتل ہیں اور ہمارے پاس بہت پیسہ ہے, ہم خرید سکتے ہیں انہیں, یہی ان کی اوقات ہے, ہم انہیں دیوبند کے ذریعے کنٹرول کریں گے, ہم پیسہ انجیکٹ کریں گے مسلم آرگنائزیشنز میں. یہ اجیت دوول کا ڈاکٹرین تھا, اور آج وہی ہو رہا ہے کہ بھئی طالبان کا فورن منسٹر جا کے اجیت دوول کے آگے سر نگوں ہو رہا ہے, گھٹنے ٹیک رہا ہے, کہہ رہا ہے بھئی ہمیں خرید لو, ہمارا ریٹ لگا لو. لیکن پاکستان جو ہے وہ اس ساری سچویشن کو بہت کلوزلی دیکھ رہا ہے, اور اب افغان طالبان کے اندر بھی کہ بھئی آپ بھارت کے ساتھ جا کر مل گئے ہیں, وہ بھئی کوئی انہوں نے اپنی سٹینڈنگ, کوئی نظریہ تو تھا نا ان کا. ان کی تو بھئی یہ کیا کرتے تھے کہ پاکستان پر حملہ, ہم پر حملہ ہوگا, مطلب ایک وہ کلمے کا رشتہ, اور ان کی تو بنیاد ہی ہے, یہ امارات اسلامی کہتے ہیں اپنے آپ کو. تو بھئی یہ امارات اسلامی ہے, یہ آپ کے امیر المومنین ہے, یہ آپ کے بھئی امیر کے فیصلے ہیں کہ آپ کفار سے جا کے مل جائیں. تو اب طالبان کے اندر سے جو آواز اٹھ رہی ہے نا, اور پاکستان کے ساتھ پھڈا کر کے بھارت کی طرف, اس حوالے سے دس از دا رائٹ ٹائم, اور پاکستان کے لیے اس وقت بہت بہترین موقع ہے. لوہا گرم ہے, اندر ہی اندر لاوا ابل رہا ہے, اور یہ لاوا کسی بھی لمحے پھٹ سکتا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.